हम एक चीज के बारे में जरा सा अपने जहनों को मुतवज्जे करें कि करबला मजलूमियत की दास्तान है, करबला मजलूमियत की दास्तान है, मगर वो मजलूमी नहीं जिसमें कमजोरी का उंसुर पाया जाता हो, वो मजलूमी नहीं जिसमें ज़ौफ पाया जाता हो, वो मजलूमी नहीं जिसमें कमजोरी का एहसास किया जाए, बल्कि वो मजलूमियत जो शजाअत के साथ है, जो बहादुरी के साथ है, जो मर्दानगी के साथ है। यही वजह है कि तीन दिन की प्यास में भी करबला के मैदान में लाखों के मुकाबले जो अस्हाबे हुसैन आए, उन्होंने शजाअत के ऐसे नमूने पेश किए कि रहती दुनिया तक कहीं उसकी मिसाल पेश नहीं की जा सकती। वगरना तीन दिन का भूखा प्यासा इंसान जब लश्करों के मुकाबले में आता है तो आधी हिम्मत तो तभी पस्त हो जाती है, कमजोरी का कैसा गलबा हो सकता है। मगर तीन दिन की भूख और प्यास में करबला वाले यूं ही नहीं शहीद हो गए कि बस यूं ही घेर के मार लिया हो, नहीं, एक एक शहीद ने पहले हजारों और कई कई सौ दुश्मनों को वासिले जहन्नम किया है। फिर क्या दशा, एक सलावत पढ़िए बार मोहम्मद वाले। करबला शजाअत के एहसास का नाम है, करबला मर्दानगी के एहसास का नाम है, करबला हिम्मत के एहसास का नाम है। ऐसा नहीं है कि बस मार लिया हो तो यूं ही मार लिया हो, नहीं, एक एक शहीद ने जब मैदान में कदम रखा है तो तारीख कहती है कि ऐसे ऐसे सूरमा थे हुसैन के असहाब में कि जब मैदान में कदम रखते थे तो फौजे शाम बकरियों की तरह भागती हुई नजर आती। तीन दिन की प्यास में हुसैन इब्ने अली जो 72 लाशें उठा चुका हो, उस हुसैन ने जब हमला किया तो फौजें कूफे की दीवार से टकराने लगी थी। मामूली बात नहीं है, हुसैन इब्ने अली चूंकि करबला के सालार हैं, सैयदुल शोहदा हैं, लिहाजा सारे शोहदाए करबला की शजाअत एक तरफ और हुसैन इब्ने अली की शजाअत देख रहा, वही शजाअत जिसकी नुमाइंदगी अकबर कुल बदल ने की है, वही जिसको काशी में कुल बदल ने दिखाया है, वही शजाअत जिसे अब्बास अलमबरदार ने दिखाया है, सारे शहदा की शजाअत एक तरफ, हुसैन इब्ने अली की शजाअत एक तरफ। 13 साल का शहजादा कासिम जब मैदान में कदम रखता है तो तारीख बताती है कि फौजें भागती नजर आई, किसी में जुरत न थी कि वो कासिम का मुकाबला करकर 13 साल के एक नौजवान नौखेज बच्चे का तसव्वुर कीजिए और शजाअत हाशमी का अंदाजा लगाइए। उमर साद ने परेशान होके कहा, ए अजरक फौज अमीर शाम का, शामी फौज का सबसे बड़ा नामवर पहलवान, उम्र 70 साल पार कर चुकी है, अरब का नामवर कठिले बदन का मजबूत बहादुर पहलवान, परेशान होकर हमारे आस ने कहा, हमारे साथ ने कहा, अजरक जाओ इस नौजवान का काम तमाम करो। अजरक शामी चंगे रड़े हुआ महारत रखने वाला एक सिपह सालार सूरमा सामन जिसका नाम था, जिसका चर्चा था हर तरफ, उसने नशे में ताकत के चूर होके कहा, अरे अमरे आस उमरे साहब क्या कहता है, मैं इस बच्चे से लड़ने जाऊं, जरा मेरी हैसियत देख, मेरा मर्तबा देख, मेरी शजाअत देख, मेरा नाम देख, 13 साल के नौजवान के सामने मैं जाऊं, इसका काम तो मेरे बेटे तमाम कर देंगे, एक बेटे को भेजा, मैं शजाअत का नाम पेश करूं। चंद लम्हों में वो बेटा हाथ पर पड़ा हुआ है, तो उसने बेटे को भेजा, यहां तक के 7 बेटे उसने 13 साल के इस कासिम के मुकाबले में भेजे, और जब सब के सब वासिले जहन्नम हो गए तो रिवायत कहती है बिखरे हुए जोश और जज्बात के साथ हजरत शाही ने मैदान
قرآن میں قدم رکھا. ہمارے لیے سننا آسان ہے مگر سچ یہ ہے کہ بڑا نام پر بہادر تھا. اتنا بڑا بہادر تھا کہ جب میدان میں آنے لگا تو حسین ابن علی دروازے خیمہ پہ آئے کہا ام فروا دعا کرو کہ تمہارے لال کے مقابل میں عرب کا نامی پہلوان آ رہا ہے. میں کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی حسین کہہ کے پلٹے تھے, ماں نے ابھی دستے دعا بلند کیے تھے کہ ایک نعرہ میدان میں گزرا حضرت شامی خان پہ پڑا ہوا تھا. ایک صلوات پڑھی ہے محمد میں نے کہا کربلا مظلومیت کی داستان بھی ہے مگر وہ مظلومیت نہیں جس میں کمزوری کا عنصر پایا جاتا ہو, جس میں ضعف پایا جاتا ہو, جس میں کمزوری کا احساس ہو. میں مردانگی اور شجاعت کے ساتھ جس شہید کو قتل کیا گیا میدان کربلا میں تبھی کیا گیا جب بھاگی ہوئی فوجوں کو اکٹھا ہونے کا حکم دیا گیا. اللہ اور حسین چونکہ سالار ہے کربلا کے اس لیے روایت کہتی ہے کہ جو 72 لاشیں اٹھا چکا تھا جو حسین جب میدان میں قدم رکھا تو فوج دیوار شکوفہ سے ٹکرا رہی تھی مگر حسین کے جوش شجاعت میں کمی نہیں تھی. بار بار کہتے جاتے تھے لہینا تم نے میرے اکبر کو مارا, تم نے میرے قاسم کو مارا, تم نے میرے عباس کو مارا. کہتے جاتے تھے, حملہ کرتے جاتے تھے. نہ جوش شجاعت میں کمی تھی نہ ہمت میں کمی تھی, بس ایک آواز آئی آسمان سے یا ایتھا النفس المطمئنہ. واللہ آواز آئی اے نفس مطمئن اب ہماری طرف پلٹ آ. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آواز غیبی نہ ہوتی تو کربلا شام تک پہنچ کے بن گیا. صلوات پڑھیے بر محمد اللہ حسینیت مظلومیت کے ساتھ شجاعت کا نام ہے, ہمت اور ولولے کا نام ہے. میرے نوجوان میرے بزرگ یہاں بیٹھے ہیں, ایک ادب ہمیں سکھایا گیا ہے اور اس ادب کے بارے میں آپ جانتے ہیں. ہم اپنے سب بچوں کو تعلیم کرتے ہیں, بڑے بزرگ بچوں کو بتاتے ہیں روزے عاشورا عاشور کے دن جب ایک آزادار دوسرے آزادار سے ملتا ہے تو ہمارے یہاں یہ سکھایا جاتا ہے کہ روزے عاشور جب ایک دوسرے سے ملاقات کرو تو سلام نہ کرو. سلام نہیں کرتے نا عاشور کے دن, ہم سلام نہیں کرتے کیونکہ سلام ہے سلامتی کی دعا. اور جس دن آل محمد کا گھر لٹ گیا ہو اس دن ہم ایک دوسرے کو سلامتی کی دعا دیتے ہوئے اچھے نہیں لگتے. تو ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ ایک دوسرے کو سلام روزے عاشور نہ کرو. کیا کہنا ہے جب ملاقات ہو بھائی, مومن جب مومن سے مل رہا ہے, آزادار آزادار سے مل رہا ہے, تو جب سلام نہیں کرنا تو کیا کہنا ہے؟ جملہ طویل ہے مگر جتنا فطرہ ادا کر سکے کافی ہے انشاءاللہ. مگر میں آپ کو بتاتا ہوں نوجوانوں کو علم بھی ہے اس بات کا, ایسی بات نہیں ہے, بس ذرا سا حضور ذہنی کی بات ہے. اس دن جب ایک آزادار دوسرے سے ملے تو یہ جملے ادا کرے عزم اللہ ہو اجورنا و اجورکم. بہت سے افراد کی زبان چل رہی ہے اس سے معلوم ہے کہ سب کو خبر ہے. ایک دوسرے سے جب ملو, میں بس وضاحت کے لیے بتا رہا ہوں, روزے عاشور ایک آزادار جب دوسرے آزادار سے ملے تو یہ جملے زبان پہ دہرائے عزم اللہ ہو اجورنا و اجورکم بے مصابنا بالحسین علیہ السلام. کہ پروردگار متعال اللہ رب العزت حسین ابن علی کے غم کے صدقے میں مجھے اور تمہیں اجر عظیم عنایت فرمائے. پہلا جملہ یہ ہے جب آزادار دوسرے آزادار سے روزے عاشور ملے تو سلام کی بجائے یہ دو جملے کہے. ان میں سے پہلا جملہ ہے عزم اللہ اجورنا و اجورکم, اللہ مصیبت حسین کے صدقے میں مجھے اور تمہیں اجر عظیم عطا فرمائے, ہم سوگوار ہیں مولا کے. یہ جملہ تعزیت کا ہے. اس کے بعد دوسرا جملہ کیا کہنا ہے, وجعلنا
وَإِيَّاكُمْ اللہ تمہیں اور مجھے. اللہ اکبر. ذرا بات کی گہرائی کی طرف, اس طرح کی گفتگو سننے کا مزاج الحمدللہ ہمارے جوانوں میں ہے, یہ مقام شکر ہے. اور رب کریم تمہیں اور مجھے وَجَعَلَنَا وَإِيَّاكُمْ مِنَ الطَّالِبِينَ بِسَارِ خون حسین کا انتقام لینے والوں میں سے قرار دے. اللہ آمین. اللہ اکبر. ما ولی الامام المہدی علیہ السلام حسین کے نام. ایک اور باواز ہے بلند صلوات پڑھیے. محمد محمد کربلا والوں کے کربلا والوں کے خون کا انتقام لینے والی ذات جب پردہ غیب سے آئے گی تو دعا ہم ایک دوسرے کو یہ دیتے ہیں کہ اللہ تمہیں اور مجھے خون حسین کا انتقام لینے والوں میں سے قرار دے. تو پہلا جملہ عظم اللہ اجورنا واجوركم یہ تعزیت ہے. وجعلنا وإياكم من الطالبین بسارے اللہ مجھے اور تمہیں خون حسین کا بدلہ لینے والوں میں سے قرار دے. یہ جملہ شجاعت کا جملہ ہے. دیکھیے عاشور کے دن جس سے بڑی مصیبت کا کوئی دن نہیں, جو کربلا کے واقعے کا دن ہے, اس دن پہلا جملہ ہم کہتے ہیں وہ جس میں تعزیت ہے, دوسرا جملہ وہ کہتے ہیں جس میں شجاعت ہے, بہادری. کیونکہ بدلہ لینے کا حوصلہ انہی میں ہوتا ہے جن میں شجاعت پائی جائے. مردہ دل انسان کمزور لوگ بدلے کی بات نہیں کرتے. بدلہ لینے کا آس مس میں ہوتا ہے جس میں ہمت ہوتی ہے, مردان بھی ہوتی ہے, شجاعت ہوتی ہے. تو یہاں سے ایک بات ہمیں ملی, اور یہ مولوی کی گھڑی ہوئی بات نہیں ہے, یہ وہ جملے ہیں معصومین نے ہمیں تعلیم دیے ہیں. یہاں سے عزادار حسین کی عظمت کا اندازہ لگائیے. ہر عزادار حسین عزادار بھی ہے اور خون حسین کا انتقام لینے والا بھی. ذرا سا غور فرمائیے, میں آپ کو گفتگو کی کس منزل کی طرف لے جا رہا ہوں, ذرا سا دھیان دیجیے گا. ایک عزادار اپنا مرتبہ سمجھے, عزادار بھی ہے اور انتقام لینے والا بھی ہے خون حسین کا. اس جملے کی روح سے انتقام لینے والا بھی ہے. انتقام وہ لیتا ہے جس میں شجاعت پائی جاتی ہے, جس میں مردان بھی پائی جاتی ہے. اس دن لوگ بدلے کی بات نہیں کرتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حسین کا ماتمدار جو عاشور کے دن رو رہا ہے, یہ صرف رو نہیں رہا ہے, یہ عزم بھی پختہ کر رہا ہے اپنے اندر کہ میں حسین کا انتقام لینے والا ہوں. بے شک بے شک. انشاءاللہ جب یہ موقع آئے گا تو ہم خون حسین کا انتقام لینے والوں میں سے ہوں گے انشاءاللہ. حجت آخر کے ساتھ خون حسین کا انتقام لینے والوں میں سے ہر عزادار ہوگا. اب اس درجے کو سمجھیے. اگر ایک انسان خون حسین کا انتقام لینے والا ہے, یعنی ہر ماتمدار خون حسین کا انتقام لینے والا ہے, تو یہاں سے درجہ سمجھیے عزادار کا. انتقام لینے کی بات کون کرتا ہے, انتقام لینے کی بات کون کرتا ہے. میں اس بات کو اسی لیے ذرا آہستہ آہستہ اہتمام سے پیش کر رہا ہوں تاکہ بات ذہن میں ویوستھا ہو جائے. انتقام کون لیتا ہے صاحب؟ کسی بھی ذات کا انتقام لینے کا حق کسے ہوتا ہے؟ انتقام لینے کا حق اسے ہوتا ہے جو کسی کا وارث ہوتا ہے. نہیں توجہ کی آپ نے. انتقام لینے کا حق اسے ہوتا ہے جو کسی کا وارث ہوتا ہے. اس کا مطلب عزادار صرف عزادار نہیں ہے بلکہ وارث ہے خون حسین. اللہ سبحان اللہ. ایک صلوات پڑھیے بھائی محمد والے. وارث خون حسین ہے عزادار. ایک ماتمدار وارث ہے خون حسین کا, ایک عزادار منتقم ہے خون حسین کا. انتقام لینے کا جذبہ ہے اور انتقام کی بات وہ کرتا ہے جو کسی کا وارث ہوتا ہے. ہر عزادار کا احترام کرو اس لیے کہ یہ عزادار بھی ہے وارث حسین کے خون کا. اچھا یہ ورثہ, اب آپ وراثت کے بارے میں بحث کریں,
विरासत ही कौन सी विरासत है? ये हर आजादार जो वारिस है, किस माना में वारिस है साहब? एक विरासत होती है नस्ल और नसब की वजह से। नसब की वजह से कोई किसी का वारिस होता है। तो अगर सिर्फ नसब वाली विरासत मानी जाए तो वारिस हुसैन तो बस वो होगा जो नस्ल हुसैन से हो। अगरचे रिवायात की रूह से हर शिया अहले बैत औलाद है उनकी, अनाब अली अबाबा हाज़िहिल उम्मा, पैगंबर ने फरमाया मैं और अली इस उम्मत के बाप हैं। यूं तो रूहानी तौर पर हर शिया उनकी औलाद है, मगर एक विरासत आती है नसब से। तो हर आजादार नसब के एतबार से वारिस तो नहीं है। ये किस विरासत की बात हो रही है यहां पर, जरा सा ध्यान दीजिएगा, मैं बात को मंजिल तक पहुंचाऊंगा। ये किस विरासत की बात है? ये खून हुसैन का इंतकाम लेने वाला वारिस हुसैन कैसे है? एक होती है नसब की विरासत, एक होती है मकसद की विरासत। तवज्जो फरमाइएगा, मकसद के हिसाब से, मकसद के एतबार से हर हुसैनी खून हुसैन का वारिस है। कैसे? उसी तरह जिस तरह हुसैन आदम के वारिस है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शबे जुमा ज़ियारत वारिस आप पढ़ते हैं, अब वारिसा ज़ियारत की वजह से कहा जाता है, मगर ज़ियारत वारिस है, वारिसा ज़ियारत की वजह से वारिसा लगता है, मगर ज़ियारत वारिसा का मतलब है बारिश वाली ज़ियारत। अब उस ज़ियारत को आप जब पढ़ते हैं और ये पढ़ते हैं अस्सलामु अलैका या वारिसा आदमा सफ़ीअल्लाह, सलाम हो तुम पर ए आदम सफ़ीअल्लाह के वारिस, अस्सलामु अलैका या वारिसा नूह नबीअल्लाह, सलाम हो तुम पर ए नूह नबी खुदा के वारिस, अस्सलामु अलैका या वारिसा मूसा कलीमिल्लाह, सलाम हो आप पर ए मूसा कलीम खुदा के वारिस, अस्सलामु अलैका या वारिसा ईसा रूहिल्लाह, ए रूह खुदा ईसा के वारिस। तो जिस विरासत का तज़किरा ज़ियारत वारिसा में है, इसे समझ लीजिए वहां पर नसब की विरासत की बात नहीं हो रही है, मकसद की विरासत की बात हो रही है। यानी हुसैन तमाम अंबिया के मकसद का वारिस है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह वाह वाह। अंबिया के मकसद का वारिस है। क्या कहो? उसी आजादार हुसैन, हुसैन के मकसद का वारिस है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह वाह वाह। जिस तरह हुसैन अंबिया के वारिस है मकसद की विरासत, उसी तरह हर आजादार हुसैन मकसद हुसैन का वारिस है। यानी जिस राह पे हुसैन है उसी राह पे आजादार। सुभान अल्लाह। लिहाजा चूंकि मकसद का वारिस है इसलिए इंतकाम का हक है। तो जो कौम रोजे आशूर ये कहती हो कि अज़्ज़म अल्लाह उजूरना व उजूरकुम, और अल्लाह हमें तुम्हारे खून का इंतकाम लेने वालों में से करार दे, तो बुजदिलों की कौम नहीं हो सकती, तो सुरमाओं की, वो बहादुरों की, बेशक सुभान अल्लाह क्या कहना, सलीलों की कौम है। शियत मुर्दगी का नाम तो कभी था ही नहीं, बेशक बेशक। शियत तो जिंदगी का नाम है, शियत तो शजात का नाम है, शियत तो मर्दानगी का नाम है। और यही वजह है साहब कि हर आजादार हुसैन मकसद हुसैन का वारिस पढ़ा ना जाए, क्योंकि करबला ऐसी मारका नहीं है जो सिर्फ करबला में पैदा हुआ। मुकाबला तो ये अबद से चल रहा है, अजल तक जारी है, अजल से चल रहा है, अबद तक जारी है। करबला हुसैनियत और यजीदियत का मुकाबला, आप अगर सैयद शहदा की तालीमात को देखें हुसैन मजनू करबला की, तो आपने इस बात का एहतमाम किया है अपने कलेमात में कि आने वाली नस्लें ये जान लें कि करबला हुसैन और यजीद के टकराव का नाम नहीं है, यानी दो शख्स के अफराद के टकराव का नाम नहीं है, बल्कि दो किरदारों के टकराव का नाम है, एक हुसैनियत एक यजीदियत। हुसैन और यजीद का टकराव नहीं है करबला सिर्फ,
بلکہ دو مزاجوں دو کرداروں کے ٹکراؤ کا نام ہے. اور یہ سید الشہداء کے کلمات میں آپ کو جگہ جگہ مل جائے گا. جس دن آپ سے سوال بیعت کیا گیا مدینے میں اور آپ نے کہا وَعَلَى الْإِسْلَامِ السلام اس بولیت الامت و برائن مثل یزید, تم بیعت کی بات کرتے ہو, اما اسلام پر فاتحہ پڑھ لو. اس دن جب امت اسلام کا حاکم یزید جیسا بن جائے, یہ حسین نے کہا دربار ولید میں, جب امت اسلام کا وارث حاکم یزید جیسا بن جائے. حسین نے یہ نہیں کہا جس دن یزید بن جائے, یہ کہا جس دن یزید جیسا بن جائے. یعنی بات صرف آج کی نہیں ہے, قیامت تک جب بھی اسلام پر یزید جیسوں کا قبضہ ہو ذمہ داری وہی ہے جو کربلا والوں نے ادا کیا. سبحان اللہ, بات یزید جیسوں کی ہے اور یہ جیسوں کا مطلب ہے مزاج. جن کا کردار حسینی ہے وہ یزید جیسوں کے سامنے ہے, آج نہیں کل نہیں ہمیشہ, تاریخ جب تک باقی ہے یہ مقابلہ جاری ہے. جب ولید ابن عقبہ نے رات میں حسین سے سوال بیعت کیا, آپ یہ کہہ کے آ گئے کہ اتنے بڑے فیصلے رات کے اندھیرے میں نہیں ہوتے, دن میں ہم بتائیں گے. اسی صبح اسی دربار میں ایک شخص کھڑا تھا جس کا نام ہے مروان ابن حکم, ایک بدکار عورت کا بیٹا, کہتا ہے کہ ولید یہ تو حسین کو ابھی بیعت لے یا سر قلم کر لے, جو آرڈر آئے تھے. سید الشہداء کو غیظ آ گیا, پلٹ کے کہا یا ابن سرکار, اور نیلی آنکھوں والی بدکار عورت کے بیٹے جو امامت سے زبان لڑائے اسے اسی زبان میں جواب دیا, امام نے وقت کے سامنے زبان درازی کی کوشش کی, امام نے حقیقت میں جواب دیا. او بدکار عورت کے بیٹے, تو میرا سر قلم کرے گا یہ تیرا حاکم؟ دربار میں سناٹا, اٹھارہ فنی ہاشم, آگے آگے ابو الفضل عباس, کس نے گستاخی کی؟ اسی رات کی صبح حسین سمجھ گئے تھے کہ یا بیعت کروانی ہے یا سر قلم کرنا, اس لیے گھر میں آگے بہن سے کہا سامان سفر تیار کرو. گھر میں سامان سفر, حسین ایک راستے سے گزر رہے ہیں اسی 28 رجب کی صبح, سامنے سے یہی مرمان آتا ہوا دکھائی دیا. جب سامنے آیا تو سلام کیا, السلام علیکم یا ابا عبداللہ, اور فوراً پوچھتا ہے یا ابا عبداللہ رات کی بات کے بارے میں آپ نے کیا فیصلہ کیا؟ آقا نے مسکرا کے جواب دیا مروان تجھے ہم سے کس فیصلے کی امید ہے؟ اور پھر وہ جملہ کہا جو تاریخ ہے اپنے آپ میں, کہا مثلی لا یبایعُ الاسلام, جملہ آپ نے بارہا سنا ہے, مطلب کیا ہے یہی سے سمجھ میں آتا ہے. تو یہ حسین اور یزید کے ٹکراؤ کی بات نہیں ہے کربلا, یزیدیت اور حسینیت کے ٹکراؤ کی بات ہے. حسین نے یہ نہیں کہا کہ میں حسین فرزند زہرا دلبند علی مرتضیٰ اس یزید کی بیعت نہیں کر سکتا, بلکہ یہ کہا مجھ جیسا کبھی بھی اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. یعنی مسئلہ آج کا نہیں ہے, بات 61 ہجری کی نہیں ہے, قیامت تک کوئی بھی حسینی یزیدی کے آگے جھکتا نظر نہیں آئے گا. بات کرداروں کی ہے, بات مزاج کی ہے, بات حسینیت اور یزیدیت کی ہے. ایک بات کی طرف اشارہ کر دوں, علامہ اقبال نے ایک جگہ فرمایا ہے اور یہ وہی بات ہے جو میں کہنا چاہتا ہوں. وہ فرماتے ہیں کہ یہ حسینیت اور یزیدیت کا مقابلہ چند روزہ مقابلہ نہیں ہے, یہ تو ازل سے آ رہا ہے اور قیامت تک چلے گا, تاب جب تک کائنات باقی ہے ابد تک. انہوں نے فرمایا, ایک جملہ سنیے, شعر سنیے, علامہ اقبال کا شعر ہے. اقبال بڑا عظیم شاعر, فرماتے ہیں ستیزہ کال رہا ہے ازل سے تاریخ روز, یہ ٹکراؤ چل رہا ہے ازل سے آج تک, ستیزہ کال رہا ہے ازل سے تاریخ روز, چراغ مصطفی سے شرار بلہبی, یعنی چراغ مصطفی سے شرار بلہبی کا جو ٹکراؤ ہے یہ ازل سے چل رہا ہے ابد تک جاری رہے گا. کس نے کہا؟ علامہ اقبال نے. کربلا کا مقابلہ کربلا سے شروع نہیں ہوتا, بلکہ شروع تو ازل سے ہو چکا تھا, کربلا اس کی عظیم ترین جلوہ گاہ ہے. مقابلہ شروع سے ہے, مقابلہ تب سے ہے جب آدم کی تخلیق ہوئی اور سارے
सजदे का हुक्म दिया गया। सामने कौन आया टकराव में? इबलीस। जब तक मुकाबले में ना आया था तब तक इबलीस था, जिस दिन से मुकाबले में आ गया हो गया शैतान। उस दिन से मुकाबला शुरू। उस दिन इसी मुकाबले और टकराव का नाम था आदमियत और शैतानत का मुकाबला। यही मुकाबला जब इब्राहिम के दौर में आया तो इसी मुकाबले का नाम पड़ा इब्राहिमियत और नमरूदियत का मुकाबला। यही मुकाबला जब ईसा के दौर में आया तो इसी मुकाबले का नाम पड़ा किरदार ईसा और नमरूदियत। इसी मुकाबले का नाम इब्राहिम के जमाने में नमरूदियत और ईसाई। इसी मुकाबले का नाम मूसा के दौर में मूसवियत और फिरौनियत। इसी मुकाबले का नाम पैगंबर के जमाने में चरारे मुस्तफवी और शरारे मुलहबी का है। ये मुकाबला जो अजल से चला आ रहा था करबला में पहुंचकर इसी किरदारों के टकराव का नाम हुसैनियत और यजीदियत पड़ा। और करबला चूंकि इस मुकाबले की सबसे बड़ी जलवागा है तो करबला से पहले किरदारों के नाम आते रहे, शख्सियत के एतबार से नाम बदलते रहे, मगर अब करबला से कयामत तक इस मुकाबले में आने वाले किरदारों के नाम तब्दील नहीं होंगे। कयामत तक मुकाबला हुसैनियत और यजीदियत का ही कहलाएगा। अब यह मुकाबला कयामत तक हुसैनियत और यजीदियत का, अब यह नाम नहीं बदलेगा, अब यह नाम नहीं बदलेगा। लिहाजा हर दौर में, हर जमाने में, हर सदी में मुकाबले की सफें दो ही होगी, तीसरी भी नहीं होगी कोई। एक तरफ यजीदियत होगी, एक तरफ हुसैनियत। मुकाबला इसी तरह चलेगा कयामत तक। आज जिस जमाने में हम और आप जी रहे हैं इस जमाने में भी एक तरफ यजीदियत है, एक तरफ हुसैनियत है, और ये मार्का आज भी जारी है, मुकाबला आज भी जारी है। जिस तरह करबला में यजीद की तरफ लाखों थे, हुसैन की तरफ सिर्फ 72, आज भी मुकाबला ऐसा ही है साहब। यजीदियत की तरफ पूरी दुनियाए जुल्म है, यजीदियत की तरफ पूरी दुनियाए जुल्म है। उधर सारा यूरोप है, सारा अमरीका, सारे दहशतगर्द ग्रुप, ये सारे अरब के बद्दू, सारे हुक्मरान सब यजीदियत के पाले में। कितना बड़ा हो जाता है ये पाला? यजीदियत का पाला आज इतना बड़ा है, रेशू निकाले तो मुकाबला वही बनता है जो करबला में था। एक तरफ सारी दुनियाए यजीदियत, एक तरफ मुट्ठी भर हुसैन वाले। इस जमाने में तो वाजे तौर पे आप देख सकते हैं, वल्लाह दुनिया इस्लाम में 58 इस्लामी ममालिक है जो सब के सब यजीदों के सामने गुलामों की तरह सर झुकाए खड़े हैं। इस रूए जमीन पर अकेली एक कौम है जो सुपर ताकतों की आंखों में आंखें डाल के सलावात पढ़िए भाई मोहम्मद। कौम सैयद शहदा के मातमदारों की कौम। जब सीरिया के अंदर दाइश की दहशत गर्दी का नंगा नाच जारी था और पूरी दुनियाए जुल्म जदीदियत सिमट के आ गई थी दाइश की सूरत को, बदतरीन संदिलों को लाया गया था साहब सऊदी अरब की जेलों से उन मुजरिमों को जिन्हें सजाए मौत सुनाई जा चुकी थी, जानी, डाकू, बदकार, कातिल, जिन्हें सजाए मौत दी जानी तय थी, उन्हें यह कह के छोड़ दिया गया कि तुम्हें जेल से छोड़ रहे हैं, सजाए मौत माफ है, बशर्त यह कि दाइश के साथ मिलकर जाकर सीरिया और इराक में लड़ो। इस शर्त पे अरब की जेलों से छोड़ा गया था जानियों को, कातिलों को, डाकुओं को, बदकारों को। और हिलरी क्लिंटन कहती है कि मैंने 120 दुनिया के मुल्कों से जमा किए थे दाइश के लड़ाके, एज ए वजीर खारजा 120 मुल्कों में गई,
ہیلری کلنٹن اس زمانے میں اوباما کے دور کی وزیر خارجہ، وہ اپنی کتاب میں صاف لکھتی ہے کہ میں نے 120 ملکوں کا سفر کیا، جب ساری یزیدیت سیریا عراق میں اکٹھی ہو گئی تھی داعش کی شکل میں، اس وقت حسینی کردار نے کیا کہا تھا، سن لیجئے حالت واضح ہو جائے گی، جب ساری یزیدیت جمع ہو گئی تھی تو سارے کردار ہیں، میرے نوجوانوں کی زبانوں پہ مختلف نام آتے ہیں اور ہمیں فخر ہے کہ ہمارے پاس بلند کرداروں کی کمی نہیں ہے، کسی دور میں کمی نہیں رہی ہمارے پاس، سید حسن نصر اللہ، ہر نوجوان اس نام سے بخوبی، عزم و ہمت اور ولولے کا وہ استعارہ، شجاعت کا وہ پیکر جس پہ ہمیں فخر ہے، زندگی بھر فخر رہے گا، ہمیں فخر ہے کہ ہم ایسے مجاہدوں کے دور میں زندگی گزار رہے ہیں، ہم زندہ ہیں تب بھی فخر رہے گا، مر جائیں گے تب بھی فخر رہے گا کہ ہم نے قاسم سلیمانی کا زمانہ دیکھا، ہم نے سید حسن نصر اللہ کا زمانہ دیکھا، ان مراجع کی بات نہیں کرتا جنہوں نے ان کرداروں کو بنایا ہے، ان کی بلندیاں اپنی جگہ وہ بہت بلند ہیں، مگر اسی مرد میدان سید حسن نصر اللہ نے بیروت کے چوراہے پہ کھڑے ہو کر ساری دنیا یزیدیت کو للکار کے ایک جملہ کہا تھا، حسینیت اور یزیدیت کے اسی مقابلے میں اللہ اکبر، کربلا کے شہیدوں نے جس طرح 3 دن کی پیاس میں ایسے رجز پڑھے جن سے یزیدیوں کے سینے پھٹ گئے تھے، ایسا ہی انداز رجز خانی اس مرد میدان کا تھا، کیا کہا، میں دنیا کے مسلمانوں سے یہ نہیں کہتا کہ تم سیریا میں اور عراق میں آ کر ہماری مدد کرو، اللہ اکبر، کیا کہا تھا، میں دنیا کے مسلمانوں سے یہ نہیں کہتا کہ تم سیریا میں آ کر ہماری مدد کرو، مگر ساری دنیا کے دہشت گردوں سے، قاتلوں سے، تمام دنیا کے یزیدیوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تم ساری دنیا سے اکٹھے ہو کر سب کے سب سیریا میں جمع ہو جاؤ، اللہ کی قسم ہم تمہارا وہی حال کریں گے جو خیبر میں علی نے کیا، دہشت گردوں سے یہ ضرور کہوں گا، یہ ہے وہ کربلا کی مردانگی اور شجاعت، تعداد کم ہے مگر کردار کربلائی ہے، کہا ساری دنیا کے دہشت گردوں سے کہتا ہوں کہ ساری دنیا سے جمع ہو کر سب اکٹھے ہو جاؤ سیریا کے اندر، اور میں وعدہ کرتا ہوں اللہ کے بھروسے ہم تمہارا وہی حال کریں گے جو خیبر میں علی نے مرحبا مردانگی کہتے ہیں شجاعت، اور یہ کاروان، یہ مقابلہ، یہ تقابل، یہ جنگ آج بھی جاری ہے، اس جنگ میں، اس مقابلے میں یزیدی ایک ایک کر کے ذلت کی وادیوں میں گم ہوتے چلے گئے، اور حسینیت سر اٹھائے کھڑی ہے آج عزت کے ساتھ، مردانگی کے ساتھ، میں نے اس زمانے میں یہ بات بارہا کہی ہے جب زینب کبریٰ کے روزے کو گرانے کے لیے داعش کے یہ نجس کتے آگے بڑھے تھے سیریا کے اندر، اور اعلان کر دیا تھا، ان کے ہاتھ میں درباری مفتیوں کے فتوے ٹنگے ہوئے تھے اور ان فتووں میں صاف لکھا تھا، یہ بھی اعلان کر رہے تھے کہ زینب کے روزے پہ قبضہ کر کے اسے مسمار کر دو، علل اعلان کہہ رہے تھے، وہی کریں گے جو اصحاب کی قبروں کے ساتھ کیا، اصحاب کی قبروں کے ساتھ کیا کیا تھا، حجر ابن عدی جیسے صحابی کی قبر کھود کر لاش نکال کے لے گئے تھے، زینب کے روزے کے ساتھ وہی کریں گے جو اصحاب رسول کی قبروں کے ساتھ کیا ہے، مجھے تو ان صحابی پرستوں پر ترس آتا ہے جو اتنے بڑے اعلان کے بعد بھی جن کی صحابیت کی حمایت کی رگ نہیں پڑتی، صحابہ کے نام پہ آتنک مچایا جا سکتا ہے،
مگر ظلم سے مقابلہ نہیں کیا جا سکتا. اصحاب رسول کی قبروں کو منہدم کیا تھا انہوں نے, اعلان کر رہے تھے, مگر اسی موقع پہ اسی مرد میدان سید حسن نصر اللہ نے پوری دنیا کو خطاب کر کے کہا, بی بی کل آپ کے ہاتھوں میں ایک بار رسن بن چکی ہے, اب جیتے جی دوبارہ آپ کو اسیر نہیں ہونے دیں گے. بی بی کل آپ کا عباس مارا گیا تھا اس لیے بازیوں میں رسن بن گیا, آج ہم سب تیرے عباس ہیں زینب, اطراف حرم زینب کبریٰ دنیا بھر سے آئے ہوئے داعش کے نار ہو گئے. روضہ زینب کبریٰ آج بھی عزت کی علامت بنا تھا. بات نہیں, بہت بڑی بات ہے, یہ وہی مارکہ ہے. ساری یزیدیت ایک ایک کر کے ذلت کے کوڑے دان میں دفن ہو گیا اور حسینیت آج بھی سر اٹھائے گا. آج سید الشہداء کی آوازیں ہر من ناصرین ینصرونا بلبیک کہنے والی قوم سر اٹھائے گا. جس نے یزیدوں کی غلامی کی وہ ذلت کے کوڑے دان میں دفن ہو گیا. آپ کے دیکھتے دیکھتے مصر کا حاکم حسنی مبارک 32 سال مصر پہ حکومت کی, 32 سال, اور ساری عمر سامراجی شیطانوں کی غلامی کی. انجام کار یہ ہوا کہ خود اپنے مصر کے جوانوں کے ہاتھوں دریائے نیل میں ذلت کے ساتھ غرق ہو گیا. سب نے دیکھا, مٹ گیا, فنا ہو گیا, ختم ہو گیا. یزیدیت کے پالے میں جتنے تھے سب ایک ایک کر کے چلے گئے. حسنی مبارک گیا, لیبیا کا ڈکٹیٹر معمر قذافی, وہ جو اپنی ناک پہ مکھی نہیں بیٹھنے دیتا تھا, جس نے امام موسیٰ صدر کو قتل کیا یا غائب کر دیا ہے, جس نے کبھی بھی حسینیوں کی طرفداری نہیں کی, ہمیشہ یزیدوں کے تلوے چاٹے تھے, ذلت کی موت اپنے ہی لوگوں کے ہاتھوں مارا گیا. یہ میں بہت پرانی بات نہیں کر رہا ہوں, اسی عرصے کی بات کر رہا ہوں, کرنٹ حالات ہے, عبرت ہے. حسنی مبارک گیا, معمر قذافی گیا, تبریز کا حاکم گیا, اور عراق کا وہ ملعون ڈکٹیٹر جس کا نام آپ نہیں بھولے ہوں گے, جسے لوگ شیر عرب کہتے تھے. کیا کہتے تھے؟ شیر عرب, مرد آہن, آئرن مین, جس کی خلافت کے چرچے تھے 93 سے لے کر 2003 تک, جس کے پورٹریٹ پوسٹر بکتے تھے بازاروں میں, جسے خلافت المسلمین کا نام دیا گیا تھا, شیر جسے کہا جاتا تھا, وہ یزیدی اتنی ذلت سے مارا گیا کہ زمین کے ایک سوراخ سے پکڑ کے نکالا گیا. مجھے تو نہیں یاد ہے آپ کو, یہ وہ چیز ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. جتنے یزیدی تھے ایک ایک کر کے ذلت کے کوڑے دان میں دفن ہو گئے. جو ہماری عمروں کے ہیں انہیں یاد ہے, ہم چھوٹے چھوٹے بچے اپنی بستیوں میں گلی گلی بس جھنڈا لیے ہوئے, اس زمانے میں چونکہ انقلاب آیا تھا, گلیوں میں نعرے لگاتے پھرتے تھے, امام خمینی زندہ باد, صدام ملون مردہ باد, لگاتے تھے نعرے. ہماری مائیں بہنیں دادیاں جا نمازوں پہ بیٹھی مسلح پر اس ملعون کے لیے بد دعا کرتی تھی, پروردگار اسے غرق کر دے, اس کا بیڑا غرق ہو جائے, اس لیے کہ ایک آزادار کربلا آسانی سے نہیں جا سکتا تھا, اور ہمیں بد دعا کرنے کا حق تھا. کیوں؟ اس لیے کہ عراق میں ہمارا ایک بھی گھر ایسا نہیں ہے محبان آل محمد کا جہاں سے اس نے ایک دو یا چار جنازے نہ نکالے ہوں. آیت اللہ العظمیٰ محسن الحکیم کے گھرانے کے سینکڑوں مشتہد مار دیے تھے, آیت اللہ باقر الصدر کے گھرانے کے سینکڑوں مشتہدین قتل کر دیے گئے تھے, سینکڑوں حوضہ علمیہ نجف اشرف کو برباد کر دیا گیا تھا, ایران عراق کی ناجائز جنگ میں ہمارے 2.5 لاکھ جوان مار دیے گئے تھے, 2.5 لاکھ, ہمیں حق تھا بد دعا کرنے, مگر کبھی کبھی جا نمازوں پہ بیٹھے بیٹھے بد دعا کرتے کرتے اتنا عرصہ گزر گیا, بہت دن رسی ڈھیلی رہی نا, کبھی کبھی یہ خیال آتا تھا کہ بارے الہ اس ظالم کی رسی دراز کیوں ہے, ہماری بد دعا قبول کیوں نہیں ہوتی, یہ فنا کیوں نہیں ہو جاتا, مگر دعا میں تاخیر کیوں ہوئی,
इसका राज मेरी समझ में तो उस दिन आया जब शेर अरब को जमीन के सुराख से पकड़ के निकाला गया। दाढ़ी ऐसी हो रही थी चेहरे पर जैसे छाड़ी हो। दुनिया ने वो चेहरा देखा जिसे देख के बच्चे डर गए। ऐसी जिल्लत के साथ शेर पिलों में नहीं छुपते साहब। जिस दिन निकाला गया तब मेरी समझ में आया शायद कुदरत आवाज दे रही थी जालिम के बारे में बद्दुआ करके। कभी भी ये मत समझना कि हम दुआ कबूल नहीं करते। हम दुआ कबूल करते हैं। जालिम को मारते जरूर है मगर पहले जलील करते हैं। अगर ये कहीं लड़ते में मारा जाता तो उम्मत कैसे कैसे कसीदे घड़ लेती। कहीं गोलियां चलाते हुए मारा जाता तो कैसे बहादुरी के किस्से पढ़े जाते। अगर कहीं मिसाइल अटैक में मारा जाता तो कैसे कैसे शहीद के लखब दिए जाते। अल्लाह ने कहा हम जालिम को मारते हैं मगर पहले जलील करते हैं फिर मारते हैं। इज्जत हासिल नहीं कर सकता। और अजीजों याद रखो जिस तरह ये सारे नाम जो मैंने गिनाए हैं सब जिल्लत के कूड़ेदान में दफन हो गए। जो नहीं हुए अभी उन्हें भी अपने तख्ते हुकूमत के चूलों के हिलने की आवाज साफ सुनाई देती। अगर ये आवाज परेशान न करती तो ये नजिस खानदान जो मक्का और मदीना पे मुसल्लत है आले सऊद एक बेगुनाह आलिम शेख बाकरुल नम्र को इस तरह जिंदा न करते। ये कत्ल करना दलील है इस बात की कि इन्हें अपने मसनद के चूलों के हिलने की आवाज साफ सुनाई दे रही है। क्योंकि जालिम का अंजाम तो नविश्ता दीवार है जिसे कोई मिटा नहीं सकता। और इंशाअल्लाह पूरे यकीन और भरोसे से मैं आप सभी हजरात से यह कहूंगा अब करीब आप और हम अपनी आंखों से देखेंगे कि इस नजिस खानदान आले सऊद को खुद अरब के आवाम उठाकर मैं तख्ते हुकूमत के फारस की खाड़ी में फेंक देंगे। सलावत करिए भाई मोहम्मद आले में। यजीदियत का आज भी जारी है। आज भी उसी तरह लड़ा जा रहा है जिस तरह करबला ने हौसला अता किया हिम्मत अता की मर्दानगी अता की। और आज दुश्मन की सबसे बड़ी कोशिश यह है आपको वो रिपोर्ट तो आपने सुन रखी है इतनी मशहूर हो गई है कि अब बताने की जरूरत नहीं है। माइकल ब्रांट ने कहा कि जब हमने रिसर्च की कि शिया कौम की ताकत और मर्दानगी का राज क्या है हम सारे मुसलमानों को नौकरों की तरह गुलामों की तरह हांकते हैं ये कौम हमारी साजिशों का शिकार क्यों नहीं होती। तो उन्होंने जब रिसर्च की तो पता चला इस कौम की ताकत के दो राज हैं। एक मजलिस अज़ाए हुसैन और दूसरा मर्जईयत का निजाम। हिम्मत जोश और वलवले का सबक मजलिस के फर्श से मिलता है। हुसैनियत का दर्ज यजीदों से टकराने का जज्बा करबला का जज्बा फर्श अज़ा से मिलता है। इस जज्बे का इस्तेमाल मराजे किराम के हुक्म के मुताबिक होता है। मैं अपने बच्चों और जवानों को ये बात कहना चाहता हूं जरा इसको समझ लीजिए। हमारे यहां जज्बे हिम्मत शजाअत और बहादुरी की कमी नहीं है इसलिए कि फर्श अज़ा से जब जब हम उठ के जाते हैं शजाअत का सबक लेके जाते हैं मर्दानगी का सबक लेके जाते हैं हिम्मत का सबक लेके जाते हैं। मगर इस हिम्मत और शजाअत को पाबंद किया गया है या तो इमाम वक्त के हुक्म से या नायब इमाम के हुक्म से। ऐसा नहीं होता कि हम कहीं भी मैदान में कूद पड़े अपनी मर्जी से। ये इम्तियाज है हमारा
हमारे यहाँ ऐसा कभी नहीं होता था कि कोई मुफ्ती मुल्ला जी हाफिज जी मिंबर मस्जिद के गुंबद पे चढ़े और अल जिहाद का शोशा छोड़ दे। हमारे यहाँ हर किसी को इजाजत नहीं है। कभी भी ऐलाने जंग हमारे यहाँ लोगों के जज्बात से तय नहीं होता कि कोई भी हाफिज जी ऊपर चढ़ के कह दे अल जिहाद फितना शुरू। हमारा हिम्मत बलवला शजाअत जोश सब पाबंद है इमाम या नायबे इमाम के। जोश आता है हिम्मत जज्बा शजात है मगर पाबंद है मर्जे वक्त के हुक्म के। और जब तक हुक्म ना आ जाए तो हमारे सरों से कयामत क्यों ना गुजर जाए हम सब्र करते हैं। और जब हुक्म आ जाए तो न फिर सरहदें रोकती हैं न फिर हमें सरजमीनें रोकती हैं न फिर हमें हुकूमतें रोक सकती हैं। हुक्म अगर आ जाए इसलिए कि हम पाबंद हैं मर्जियत के हुक्म के इसलिए इन दोनों चीजों पे आंच ना आने देना जमाना मुस्तहकम तरीके से मौकम। आखिरी बात कर रहा हूं और पकिया बात कल इंशाल्लाह आपके बोझ गुजार करूंगा इसको समझ लीजिएगा। 2003 से लेकर जब से इराक पर अमरीकी अटैक हुआ 2011 तक आपने देखा कि अमरीकी हुकूमत अमरीकी फौजों का कब्जा इराक पे था और अमरीकी फौजों के मौजूदगी में अलकायदा तालिबान और दूसरे दहशतगर्द ग्रुप उन्होंने बनाए थे जो दिन रात शियों का खून बहाते थे इराक में। कभी बगदाद में ब्लास्ट हो रहा है कभी नजफ में कभी सामर्रा कभी काजमैन कभी बगदाद के बाजारों में हर जगह करबला हर जगह कहीं 100 लोग मर जा रहे हैं कहीं 150 कहीं 70 कहीं 75 एवरीडे ये खबरें उन दिनों थी। उसी जमाने में सामर्रा में रोजा इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का इमामों का हरम है सामर्रा कुंभ उड़ा दिया गया। मगर उस पीरियड में तकरीबन 8 साल मर्जे वक्त ने अपने जवानों से यह कहा कि खून कितना भी बह जाए जुल्म कितना भी हो पलट बार नहीं करना है। 8 साल रोके रहे समझिएगा इस बात को 8 साल रोके रहे। जवानों को जोश आया अरे हम 70% दे आप में सोचिए अगर 70% पलट के हमला कर देते तो थोड़े से लोगों का क्या हाल होता। मगर मर्जा की नजर जो देख रही होती है उसे आम इंसान की निगाहें नहीं देख रही। दुश्मन चाहता ही यह था कि 70% आबादी भड़कावे में आकर पलट के हमला कर दे और हम जो मंसूबा लेके इराक में आए हैं उसमें कामयाब हो जाए। भाई वो इराक को सद्दाम से खाली करा के शियों को देने थोड़ी आए थे इतने सखी थोड़ी थे वो कि अपना खरबों का बजट बर्बाद करे कई हजार फौजियों की जाने दे और इराक की सत्ता में शिया आ जाए इसलिए थोड़ी आए थे वो। उनका मंसूबा बिल्कुल परफेक्ट था। वो इसलिए आए थे जिसे मर्जे वक्त की नजर समझ रही थी आम इंसान नहीं। वो आए थे इराक में शियों को सुन्नियों से लड़वाएं सुन्नियों को कुर्दों से लड़वाएं कुर्दों को शियों से लड़वाएं। जब ये तीनों कौमें आपस में लड़ने लगे तो अपनी कठपुतली अकवाम मुत्तहिदा के जरिए एक रेजोल्यूशन पास करें और कहें ये तीनों कौमें इराक में साथ नहीं रह सकती हमने बड़ी कोशिश कर ली एक ही चारा है हम निकल जाएंगे इराक से मगर इराक को 3 टुकड़ों में बांट दो एक कुर्दों को दे दो एक सुन्नियों को दे दो एक शियों को दे दो। इराक इतना ताकतवर गनी मुल्क 3 टुकड़ों में बदल जाएगा छोटा छोटा बन जाएगा जैसे कतरा है कतर कतर वतर जिसमें हिम्मत ही नहीं है कुछ न कहने की न सुनने की न बोलने। उनका मंसूबा ताकतवर मुल्क को कमजोर बनाना था 3 टुकड़ों में बांट दो तीनों को जो है कवर कर लेंगे। मगर इराक मुत्तहिद एक मर्जा की नजर ये देखते रहे थे सारा मंसूबा परफेक्ट था मगर उस मंसूबे में उन्होंने हर चीज देख ली थी मगर नजफ में एक कच्चे मकान में बैठे हुए उस नायबे इमाम को नहीं देख पाए थे जिसकी नजर उनकी शैतनत पर पूरी तरह पड़ी हुई थी। समझ लीजिए क्या कहा जवानों पलट के वार नहीं करना है
کتنا بھی خون بہ جائے مگر دشمن جو چال لے کے آیا ہے اس میں کامیاب نہیں ہونے دینا. نہیں کیا لوگوں نے, 8 سال خون بہا, جب تک کنڈیشنز وہ تھی روکا, اور جب کنڈیشن بدلی 2011 کے آخر میں عراق میں داعش آ کے گھسے. اب وہ بات نہیں تھی, ان کا منصوبہ بانٹنا نہیں تھا, پورے عراق کو اجاڑنا تھا, نجف, کربلا, سامرہ, ہر شہر کو اجاڑ دینا, جہاں جہاں سے گزرے اجاڑ بھی دیا. انہوں نے اب چونکہ کنڈیشن بدل گئی تھی, اب مرجعِ وقت نے جس نے 8 سال جوانوں کو روکا تھا اس نے اب 8 دن بھی نہیں روکا. سبحان اللہ ذرا سا میرے جوان توجہ دیں, 8 دن بھی نہیں روکا. ایک رات میں داعش آئے, 70% عراق میں قبضہ ہو گیا, ادھر وہ آئے, ادھر مرجعِ وقت کے قلم سے ایک تحریر سامنے آئی, بس اتنا لکھا, عراق کے جوانوں اب میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ یہ ظالم عراق میں آ تو گئے ہیں مگر ان میں سے آپ کوئی زندہ واپس نہ جائے. ایک صلوات پڑھیے بھائی محمد. مگر اے حسینی جوانوں اب نکلو, اب انہیں زندہ واپس نہ جانے دینا. اللہ اکبر, حکم آیا. چند دنوں میں حشد الشعبی کے لاکھوں جوان میدان میں آ گئے. سبحان اللہ پھر جو نائب امام نے کہا تھا اسے سچ کر دکھایا ہمارے جوان. آخری مرحلہ جب جنگ کا آیا اور جنگ موصل اور حلب کے دروازوں پہ لڑی جا رہی تھی, وہی موصل جسے دارالخلافہ بنایا تھا نام نہاد خلیفہ نے, جب جنگ اس کے دروازوں تک پہنچ گئی تو حسینی جوانوں نے شہر کو گھیر لیا اور جتنے داعش شہر کے اندر تھے انہیں نکل کے بھاگنے کے راستے نہیں ملے. واللہ جو مر جائے وقت نے کہا جوانوں نے کر دکھایا. خون بہانے والے درندے شہر میں پھنس گئے اور انہیں نکلنے کے راستے نہیں مل رہے تھے. اب یہ ہسٹری ہے, تاریخ کا حصہ ہے, ویڈیوز بھی موجود ہیں. نکلنے کے راستے, کہا تھا بھاگنے مت دینا, زندہ جانے مت دینا, نہیں جانے دیا. سارے شہروں کو جب گھیر لیا گیا, موصل اور حلب آخری ٹکڑا تھا, آخری لڑائی ہو رہی تھی جوانوں کے محاصرے میں, حسینی شیروں کے محاصرے میں, جب یہ درندے آ گئے یزیدی تو نکلنے کے راستے نہیں مل رہے تھے. جن بچوں اور عورتوں کو یہ حسینی فوجی نکلنے کے لیے راستہ دے رہے تھے نا شہر سے, تو یہ دیکھا گیا کہ انہی عورتوں کے بیچ برقے اوڑھ اوڑھ کر یزیدی کتے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے. پکڑے گئے, ویڈیوز موجود ہیں ان کی پاس کے, تو چہرے جب کھولے گئے نا, ڈھانٹا جب ہٹایا گیا یا نقاب ہٹایا گیا تو دیکھا کہ جو داڑھی کب تک جھاڑی جیسی داڑھی میں چھپی تھی آپ بالکل کلین شیو, پاس کے تو لپسٹک پاؤڈر تک لگا ہوا. حسینیت سے ٹکرانے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے. سبحان اللہ واہ واہ واہ, لپسٹک پاؤڈر تک لگائے ہوئے تھے. اچھا پکڑے کیسے گئے, جب برقے اوڑھ اوڑھ کے جا رہے تھے, برقے اوڑھ اوڑھ کے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے حسینی شیروں کے محاصرے سے, پکڑے اس لیے جاتے تھے کہ جو مرد ہو نہ عورت اس کی چال کو ہر کوئی پہچان رہا ہے. سبحان اللہ تو حسینی جوان پہچان لیتے تھے, روک لیتے تھے, پکڑ لیے جاتے تھے. آخری بات کہتا ہوں میں ان داعش کے یزیدی کتوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تم میدان سے بھاگ رہے تھے, تمہارے بھاگنے پہ ہمیں کوئی حیرت نہیں, اس لیے کہ
मैदानों से भागना तो तुम्हारी ही लाश है। वाह वाह वाह, मैदान से भागना तो तुम्हारा हिस्सा है। हम हुसैन के वारिस हैं, तुम यजीदियत के वारिस हो। मैदान से भागना तो तुम्हारी मीरास है, तुम नहीं भागोगे तो कौन भागेगा। मगर हाँ, बुरके ओढ़ के भागना कहां से सीखा। सलावत पढ़िए वर मोहम्मद पैगंबर याद रहेगी। कुत्ते जहाँ भूख रहे वो जगह याद रहेगी। छोड़ के भागे थे मैदान में अली को, उन भागने वालों की अदा याद रहेगी। जो हिम्मत जो मर्दान की जो शजाअत का सबक हुसैनियों को दिया था, लबैक या हुसैन का नारा बताता है कि हमें वो सबक आज दिया था। नबाज नबाज, लबैक या हुसैन, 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 नार हैदरी। मोहम्मद वाले मोहम्मद पर बुलंदर सलवार। लबैक या हुसैन मामूली नारा नहीं है साहब, ये हुसैनी किरदार को लबैक कहना है। सैयद हसन नसरुल्लाह ने एक जगह कहा, लबैक या हुसैन के नारे से कांप रहे हो, लरज रहे हो, इसलिए कि तुम्हें खबर नहीं है लबैक या हुसैन यानी जख्मी बदन। तीन दिन के प्यास में भी यजीदियत को दफन करने का नाम है लबैक। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, बेशक बेशक। तीन दिन की प्यास में भी जुल्म के सामने सीजा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े होने का नाम है लबैक। बेशक बेशक। तीन दिन की प्यास में जख्मी बदन के साथ भी तैमूर खंजरों नेजों से टकराने का नाम है लबैक। ये नारा जो हमारे जवान लगाते हैं, ये सिर्फ ये थोड़ी है कि शोर मचाने के लिए, नहीं, ये उस अज़्म का ऐलान है। ये उस सदाए इस्तगासा पे लबैक है जो हुसैन ने मैदान कर दिया। बेशक बेशक। इसलिए कि करबला में भरा घर लुटा कर जो शाम कूफा की तरफ बच्चे औरतें जवान गए हैं, खवातीन जवान तो करबला में मारे गए नन्हे नन्हे गोते हुए, उनकी शजाहत को जमाने में देखा, जिनका सारा घर करबला में लूट लिया गया। उन्होंने जब कूफा और शाम के बाजारों में कदम रखे तो अल्लाह इतना जुल्म सह के जाने वाला इतनी मर्दानगी से बात नहीं कर सकता जिस तरह सैयद सज्जाद ने खुद भेजी, जिस तरह ज़ैनब कुबरा ने शाम कूफा के बाजारों को उलट के रख दिया। ज़ैनब शजाअत की मर्दानगी करबला ने दी, जिसका सारा घर करबला में उजड़ गया, जिसके साथ नन्हे नन्हे बच्चे रसन में बंधे हो, रस्सियों में बंधे हो, जंजीरों में जकड़े हो, उस ज़ैनब का हौसला नहीं तोड़ा जा सका। शाम कूफा के बाजारों में खुद पे दिए ज़ैनब को, एक एक रस्सी में जहां साथ साथ गले बांधे गए, उस आलम में ज़ैनब कुबरा यजीदियत को ललकार रही थी। ज़ैनब हौसला और हिम्मत को छोड़ के नहीं गई थी, हिम्मत दे के गई थी। बस एक रिवायत मजलिस तमाम, कूफे का बाजार और उस बाजार से जब अहले हरम का काफिला गुजारा जाने लगा तो रिवायत कहती है के लोग नन्हे नन्हे बच्चों के ऊपर तरस खाकर, भूखे प्यासे बच्चों के ऊपर खजूरें फेंक रहे थे सदके की खजूर। और ज़ैनब अपने बच्चों के करीब से उन खजूरों को हटाती जाती थी और कहती जाती थी, ऐ कूफे वालों, ऐ शाम वालों, हम पर सदका हराम है, इसलिए कि हम औलादे रसूलुल्लाह, हम अहले रसूल हैं, हम नबी सादिया हैं, हम पर सदके की खजूरें न भेजो।
तीन दिन की प्यासी सकीना जो करबला से भी प्यासी चली, जब जब पानी मांगती थी मनहूं शिमर तमाचे लगा, नन्ही सकीना की आंखों के सामने पानी जमीन में गिराता जाता था, मगर सकीना को पानी नहीं देता। रिवायत कहती है कूफे का बाजार, और उस वक्त सकीना जैनब की गोद में बैठी है। जैनब नंगे सर बालों से पर्दा किए, मगर नन्ही सकीना कहती है भुकी मेरे तो बाल भी इतने छोटे हैं कि मैं अपना चेहरा छुपाऊं तो कैसे छुपाऊं भुकी अम्मा। अजरक मरा सूफे का बाजार, तमाशाई औरतें मकानों की छतों पर, अंदाजा लगाइए फूट पे बैठी हुई खवातीन और छत पे बैठी हुई तमाशाई औरतें, लेवल बराबर होता है तकरीबन। कदीम जमाने की छतों का अंदाजा लगाइए। नन्ही सकीना फूफी की गोद में बैठी है, एक बार तड़प के कहती है फूफी अम्मा अब प्यास से कलेजा जल रहा है। फूफी ऐसा लगता है ये प्यास मुझे मार डालेगी। ज़ैनब ने बेबसी से सकीना को देखा, अंदाज ये था नाबालिग नहीं होती क्या कर सकती है। यकायक कईब की छत पे बैठी हुई एक औरत ने जब सकीना को ये कहते सुना तो कहा कैदी खातून जरा ठहर कर तेरी बच्ची के लिए पानी ला। दौड़ के गई, पानी लाई, प्याला जैनब के हवाले किया, जैनब ने वो कासा आप सकीना के हवाले। अल्लाह प्यासी सकीना के हाथ में प्याला आया, अभी पानी पीना चाहती थी कि उस औरत ने कहा कैदी खातून इस बच्ची से कहो पानी बाद में पिए, पहले मेरी कुछ दुआएं करो। सलाम मज़लूमी आले मोहम्मद। सकीना से कहा इनकी सकीना जरा ठहरो इसके लिए पहले दुआएं कर दो फिर पानी पी। सैनब ने कहा बीबी तेरी दुआ क्या है? उस खातून ने कहा ऐ कैदी खातून इस बच्ची से कहो मेरा शौहर परदेश गया हुआ है, इससे कहो दुआ करे मेरा शौहर खैरियत से वतन लौट आए। अरे जिसका घर करबला में हो जाता है उस बच्ची के दिल में क्या गुजरी। मदन आले मोहम्मद के घराने की बच्ची थी, जला हुआ कुर्ते का दामन फैलाया, कहा परवरदिगार मेरे बाबा की गरीबुल वतनी का वास्ता, इसके शौहर को खैरियत से इसके वतन वापस ले। जैनब ने कहा बीबी तेरी दूसरी दुआ क्या है? कहा कैदी खातून इस बच्ची से कहो मैं कहता हूं अम्मे हबीबा ये कैसी दुआ है, काश तू जानती ये दुआ किससे करा रही है। क्या कहा कैदी खातून इस बच्ची से कहो जिस तरह ये असीर हुई इस तरह मेरे बच्चे कभी असीर ना हो। सकीना ने कुर्ते का दामन फैलाया, कहा बारे इलाहा मेरी यतीमी का वास्ता मेरी गरीबी का वास्ता इसके बच्चे इस तरह असीर ना हो, इस तरह इसके बच्चे गरीब ना हो। अजरकुम अल्लाह अभी सकीना ने यह दुआ तमाम की। ज़ैनब ने कहा खातून तेरी आखिरी और तीसरी दुआ क्या है? कहा अभी बीस बच्ची से कहो मेरे लिए बड़ी रहम दुआ है, मेरी एक बड़ी हसरत है। कहा क्या है? कहा इस बच्ची से कहो कि मेरे लिए दुआ करे कि मुझे मदीने जाना नसीब हो। मदीने का नाम सुना ज़ैनब बनाना का शहर याद आ गया। बालों के पीछे से गौर से उस खातून को देखा, कहा बीबी मदीने क्यों जाना चाहती है? कहा इसलिए कि मदीने में मेरा आका शहजादा हसन रहता। ज़ैनब ने कहा शायद तुझे पता नहीं है कि हसन मुस्तफा बहुत पहले शहीद हो गए। अच्छा अगर हसन नहीं है तो मेरा छोटा शहजादा हुसैन।
मैं चाहती हूँ अपने आका की ज़ियारत के लिए मदीना जाऊं। ज़ैनब ने न जाने किस तरह तहम्मुल किया, आहिस्ता से कहा, बीबी शायद तुझे ये भी नहीं पता कि हुसैन भी अब शहीद कर दिए गए हैं। कहा, बीबी अगर मेरा शहजादा हुसैन भी जिंदा नहीं तो फिर भी मैं मदीने जाना चाहूंगी। कहा, वो किस लिए? कहा, इसलिए कि मदीने में मेरी एक शहजादी है। मदीने में मेरी शहजादी रहती है। ज़ैनब ने अब गौर से देखा, कहा, बीबी तेरी शहजादी का नाम क्या है? बस जैसे ही इतना सुना, उम्मे हबीबा ने कहा, कैदी खातून खामोश हो जा, इस भरे बाजार में मैं अपनी शहजादी का नाम नहीं ले सकती। ज़ैनब ने कहा, उम्मे हबीबा जिसका नाम नहीं ले सकती, एक मैं ज़ैनब इस बाजार में सन्नंगे। उम्मे हबीबा हमारा घर करबला में लुट गया, ہمارے ذکر عبادت کو قبول فرما، اللہ آمین، پروردگار بندگی و اطاعت کی توفیق عطا فرما، اللہ آمین، گناہوں سے اجتناب کی توفیق عطا فرما، اللہ آمین، پروردگار ہمارے دلوں میں عشق و محبت و معرفت اہل بیت کو زیادہ سے زیادہ فرما، پروردگار ہمارا حشر و نشر محمد و آل محمد کے ساتھ فرما، پروردگار تجھے واسطہ تیری عظمت و جلالت کا، جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما، جو مقروض ہے انہیں بارے پر سے سبک دوش فرما، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو بڑھ طرف فرما، رب کریم مقامات مقدس آتبات آل کے خصوص کربلا مولا نجف اشرف سامر را اور روضہ سیدہ زینب کی حفاظت فرما، وہاں حفاظت میں معمور نوجوانوں کی عزم و حوصلے اور ہمتوں میں اضافہ فرما، پروردگار کی تیری عظمت و جلالت کا واسطہ علماء عالم اور مراجع کرام کا سایہ ہمارے سروں پہ برقرار ہو، پروردگار منتقم خون حسین فرزند زہرا حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم اس لائق بنا کے اپنے امام کے ناصری میں شامل ہو سکے۔ گزارش کی گئی ہے کہ ایک بار اور سورہ الحمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم و مقبول جناب امام الدین نور محمد مرحوم علیہ السلام نذیر حسین اور تمام مرحوم مومنین و مومنات کے والدین عیسیٰ علیہ السلام